बैक ख़वातीन हज़रात। अब हम अमेरिका के हवाले से बात करेंगे, जो कि इस वक्त तमाम तो दुनिया की नज़रें अमेरिका के ऊपर हैं, तमाम तो दुनिया की नज़रें डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर हैं, उनकी आयद करदा पॉलिसीज़ के ऊपर हैं, और पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया के ऊपर उन्होंने कुछ दरामदी महसूलात बढ़ाए हैं। इस हवाले से बात करेंगे। फिर ट्रंप ने जो वादे वईद किए थे कि मैं अमन लाऊंगा, अमेरिका को स्टेबल करूंगा, पूरी दुनिया के अमन की बात की थी, उस हवाले से भी हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ अमेरिका से ही सीनियर सहाफ़ी अनवर इकबाल साहब मौजूद हैं। अनवर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहला सवाल आपसे करूंगा, अमेरिका की अगर बात की जाए तो उनकी जानिब से स्पेशली जो ड्यूटीज़ लगाई गई हैं, टैरिफ लगाया गया 29% दरामदी महसूलात पाकिस्तान की बरामदात में भी लगाई गई हैं, तो इसमें मईशत पे क्या असर पड़ेगा पाकिस्तान के लिहाज से भी और अमेरिका के लिहाज से भी? अच्छा, तो हाँ, ये एक सॉलिड बात है। ये आपने ये सवाल किया है। सदर ट्रंप ने कल एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बाकायदा उन्होंने एक लिस्ट का ऐलान किया, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल हैं, जिन पे नए टैरिफ्स या टैक्स आप कहें लगाए गए हैं, और पाकिस्तान से आने वाली, अमेरिका आने वाली अशिया पर तकरीबन 29% टैरिफ लगाया गया है। और सदर ट्रंप ने अपनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ये वजाहत की थी कि पाकिस्तान अमेरिका से जो चीज़ें इम्पोर्ट करता है उस पर पाकिस्तान ने 58% टैरिफ लगाया हुआ है, टैक्स लगाया हुआ है। तो हम भी ज़ाहिर है कोई ना कोई टैक्स लगाएंगे। हम ये तो नहीं होगा कि हमारी जो अशिया हैं जो वहाँ जाएं उन पे तो 58% टैक्स हो, हमारी तरफ से कोई टैक्स ना हो, तो उन्होंने 29% टैक्स लगाया है। अमेरिका जो है पाकिस्तान का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है। पिछले साल तकरीबन $7.25 बिलियन की तजारत हुई थी, और उसमें तकरीबन हमारा जो सरप्लस था 2-2.5 बिलियन शायद या $3 बिलियन का था, यानी तकरीबन $5 बिलियन की चीज़ें हम अमेरिका को बेचते हैं और तकरीबन 2 या 2.5 बिलियन की खरीदते हैं। तो उसकी वो सारी तजारत जो है पाकिस्तान के फेवर में जाती है। और अगर पाबंदी इसी तरह नाफिज हो गई तो जाहिर है पाकिस्तान को नुकसान पहुंचेगा। पाकिस्तान की अपनी इंपोर्ट जो है वो मुश्किल हो जाएगी यहाँ पर। जो उसकी कीमत होगी उसकी कीमत में लोग उसको खरीदेंगे नहीं, और फिर उसी कीमत में जो चीज़ें तरक्की याफ्ता मुल्कों से आएंगी, और अगर हमारी कीमत दोनों की बराबर हुई तो जैसे जर्मनी से कोई बनी कोई चीज़ है या कहीं और से, तो उसकी क्वालिटी अगर बेहतर हुई हमारी चीज़ों से तो हमें compete करना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन सदर ट्रंप ने ये भी इशारा किया, आज व्हाइट हाउस ने इशारा किया कि हम जो टैरिफ लगा रहे हैं इसको हम निगोशिएट कर सकते हैं मुल्कों के साथ बैठ के, कि भाई आप भी अपनी टैक्स में कुछ कमी करें, हम भी कोई टैक्स में कमी करें, ताकि बीच में एक बैलेंस क्रिएट किया जा सके। तो मेरा ख्याल है इस पर बातचीत होगी, मुज़ाकरात होंगे और बीच का कोई ना कोई लेकिन रास्ता अनवर साहब, निकल जिस तरह से आएगा। आपने कहा ना कि पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, आपको लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जिस नैरेटिव पर अपना इलेक्शन लड़ा था उस पर वो पूरा उतरे हैं? क्योंकि हमारे जो दोस्त हैं वहां से हमें रिपोर्ट करते हैं और बताते हैं कि जो महंगाई थी वो दुगनी हो चुकी है, क्योंकि उनकी पॉलिसीज कुछ थी, अब इम्प्लीमेंट वहां पर कुछ किया जा रहा है। हम 2-3 चीजें करते हैं गलती। जब एनालाइज करने लगते हैं तो हम अपनी एनक से एनालाइज करते हैं। देखें, पहले तो ये लेबल लगाना गलत है कि मुस्लिम दुश्मन है या मुस्लिम दोस्त हैं। जो फॉरेन पॉलिसीज होती हैं ना, हमारे मुल्क में हर चीज़ को जज्बाती निगाह से देखा जाता है, मजहब की ऐनक लगा के देखा जाता है, और मुख्तलिफ दोस्ती और दुश्मनी का लेबल लगा के देखा जाता है। दुनिया जहान में जो फॉरेन पॉलिसी बनती है उनका सिर्फ एक उसूल होता है, उसके अलावा कोई उसूल नहीं होता। बाकी लिफाफे हैं जिसको पहनाए जाते हैं। उसूल होता है कि जो मुल्क जो पॉलिसी का है उस मुल्क को उस पॉलिसी से कितना फायदा पहुंचेगा या कितना नुकसान होगा। अमेरिका जो भी पॉलिसी बनाता है, चाहे वो आपको बज़ाहिर दोस्ताना लगे या उनमें आपको दुश्मनी नजर आए, वो पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के मुफाद में होती है और अमेरिका के मुफाद में होनी चाहिए। अगर पाकिस्तान पॉलिसी बनाता है और वो पॉलिसी अगर पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है तो ये पाकिस्तान की गलती है। तो ये मुस्लिम दुश्मन और मुस्लिम दोस्त पॉलिसी नहीं है। मसलन एक तरफ बज़ाहिर वो बाद मुस्लिम ममालिक पे सख्ती कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ उन्हें सऊदी अरब से ताल्लुकात में
اضافہ کیا ہے، سعودی عرب سے تجارت میں اضافہ کر رہے ہیں، سعودی عرب کو جو ایک ابراہیمی اکارڈز کے تحت جو مڈل ایسٹ کے مسئلے کا حل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں سعودی عرب کو انہوں نے بڑا کردار دیا ہے، اور ساتھ ہی سعودی عرب پہ بھی ٹیرف لگا دیا ہے اسی وجہ سے کہ بھئی یہ تو ٹھیک ہے، آپ کا کردار بھی بہت ضروری ہے اور ہم آپ کے ساتھ مل کے مڈل ایسٹ پہ کام بھی کرنا چاہتے ہیں اور ہم آپ کو لیڈرشپ رول بھی دینا چاہتے ہیں اسلامی دنیا میں، مگر ذرا یہ دیکھیں نا یہ تجارت میں کیا ہو رہا ہے، اس کو بھی ٹھیک کریں۔ تو وہ بالکل اس میں صرف اور صرف ایک اصول ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے امریکہ کے مفاد میں وہ چیز ہے یا نہیں۔ اب بالکل وہ ایسے ہی آپ صدر ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ یہ امریکہ سمجھتے کے مفاد میں کہ ہوگا تو وہ امریکہ کرے میں گا بہت زیادہ انور، اگر امریکہ کے مفاد میں نہیں ہوگا تو ڈیفینیٹلی اس کو ہم کوئی بھی رنگ دے سکتے ہیں۔ لیکن میں اگر بات کروں اسپیشلی پیس کی، امن کی بات کروں، تو ڈونلڈ ٹرمپ جب بھی آئے تھے انہوں نے بات کی تھی کہ میں دنیا میں امن رہوں گا، پھر رشیا کا اور یوکرین کا جو تنازع تھا اس حوالے سے تو وہ کام کرتے ہوئے نظر آئے، لیکن زیلنسکی کو جس طرح انہوں نے ڈانٹا تھا وہ بھی پوری دنیا میں وائرل ہوا تھا۔ لیکن اسرائیل اور فلسطین کے معاملے پہ ابھی تک ٹرمپ اس طرح سے کوئی کام نہیں کر سکے، کوئی اقدام نہیں اٹھا سکے، اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ نے بہت اچھی بات کی۔ آپ ذرا غور کریں صدر ٹرمپ کے وعدوں پہ انتخابات میں جو کیے تھے اسرائیل کے حوالے سے، دیکھیں موضوعات کو ہم الگ الگ کر کے دیکھیں نا، آپ کو جو اصل سوال ہے وہ ہے اسرائیل کے حوالے سے۔ صدر ٹرمپ اسرائیل کے حوالے سے جو کچھ کر رہے ہیں اس وقت، وہی باتیں انہوں نے الیکشن میں کی تھی۔ آپ اس بات میں کو ذہن میں رکھیں کہ امریکہ میں مسلمانوں کی کل آبادی ملا کے بھی ووٹرز کی تعداد 1% سے ذرا کم ہی بنتی، اوپر نہیں بنتی، ٹھیک ہے؟ تو 1% ووٹر کو خوش کرنے کے لیے کوئی بڑے بڑے وعدے نہیں کرتا، ٹھیک ہے؟ انہوں نے بیسیکلی بعض اسٹیٹ میں مشیگن میں ان کو ووٹ چاہیے تھے، وہاں انہوں نے کوئی وعدے کیے تھے، ان وعدوں کو پروموٹ بھی کو انہوں نے وہ بھی کیا ہے، اپہیلڈ بھی کیا ہے، اور وہاں سے 2 جو ان کو سپورٹ کرنے والے تھے میئر، ان کو سفیر بنا دیا، ایک کو کویت میں ایک ٹیونس میں۔ لیکن جب بھی بات اسرائیل کی ہوتی تھی، ایون مسلمان بھی سوال کرتے تھے تو وہ کہہ دیتے کہ امریکہ کا نمبر 1 دوست اسرائیل ہے، امریکہ اسرائیل کو کبھی نہیں چھوڑ سکتا، امریکہ اسرائیل کے مفادات کا تحفظ کرے گا۔ الیکشن کمپین میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں تو جو 2 ریاستی فارمولا ہے کہ ایک فلسطین کی ریاست ہو ایک اسرائیل کی، وہ بھی قبول نہیں، ہم صرف اسرائیل کی ریاست کو مانتے ہیں اور ہم جو کچھ بھی کریں گے وہ اسرائیل کے تحفظ کے لیے کریں گے، اور وہ کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے اس میں کوئی جھوٹا وعدہ نہیں کیا تھا۔ آپ ایک بات کو ذہن میں رکھیں کہ اسرائیل یعنی یہودی جو ہے ویسٹ میں، امریکہ اور یورپ میں 1000 سال سے رہ رہے ہیں، ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اس سے پہلے سے بلکہ، اور بہت ظلم سہے انہوں نے، بڑا کچھ ان کو یہاں مار پڑی ہے، پھر دیکھا سیکنڈ ورلڈ وار میں جو کچھ ہوا، یہ سارے اس حوالے سے مغرب میں ریپبلکن ہوں کہ ڈیموکریٹس ہوں، لیبر ہوں کہ کنزرویٹو ہوں، برطانیہ میں یا فرانس میں کہیں بھی کوئی بھی ہو، دونوں حلقوں میں ایک ہمدردی ہے۔ یورپ یہ سمجھتا ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ بڑی زیادتی کی، اب ہمیں ان کا سپورٹ کرنا چاہیے، تو وہ سپورٹ آپ کو چاہے حکومت کسی کی بھی ہو نظر آئے گی۔ مغرب کی پالیسیاں پرو اسرائیل ہوں گی، پرو مسلمان نہیں ہوں گی، اور جو حالیہ واقعات ہوئے ہیں 9/11 اور اس کے بعد سے اینٹی مسلم فیلنگز ان معاشروں میں پھیلی ہے۔ تو اگر کوئی مسلمان کی حمایت کا نعرہ لگائے گا یہاں تو وہ اصولاً تو لگا سکتا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ بالکل زیادتیاں ہو ایگزیکٹلی رہی ہیں، آپ درست فرما رہے ہیں انور سیاسی صاحب، مفاد کوئی لیکن نہ اب تھوڑا سا اگر ہم آگے بات کریں ٹرمپ کی پالیسیز کے حوالے سے، جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، تو ٹرمپ کے آتے ہی کافی ٹرمز اینڈ پالیسیز میں ایک تبدیلی آئی ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میجر شفٹ ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کا مستقبل میں کوئی فائدہ ہوگا، ان فیوچر میں کوئی آپ کو نظر آ سکتی ہے اس حوالے سے پالیسیز جو لوگ ہیں وہاں پر موجود ان کے لیے، یا پھر مزید جو نیکسٹ ٹینیور ہوگا ان کے لیے وہاں پر مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں؟ پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے مثلا روس کی بات کی کہ روس کی پالیسیز، یہ صدر ٹرمپ کی پرانی خواہش ہے کہ کسی طرح روس جو اور یوکرین کی جنگ ہے رک جائے اور وہ روس کے ساتھ تجارتی اور سیاسی تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ مغرب کی حمایت میں ہے کہ وہ ایشیائی ممالک خاص طور پہ چین کو ترقی دینے کے بجائے وہ روس میں زیادہ انویسٹ کریں، روس سے تعلقات بہتر بنائیں، کہ اس طرح جو سارا جو بھی ہوگا ایک خوشحالی کا بلاک بنے گا تو وہ یورپ میں ہی رہے گا اور مغرب میں ہی رہے گا، اس طرف نہیں جائے گا۔ اب وہ
जो जिस तरह सदर बाइडेन देखते थे पुतिन को दुश्मन के तौर पे, वो उस तरह दुश्मन के तौर पे नहीं देखते। लेकिन अब तक सदर पुतिन की तरफ से कोई ऐसे इक़दाम नहीं हुए हैं, नहीं लिए गए हैं, जिससे ये ज़ाहिर हो कि रूस भी उनकी इस फीलिंग्स को रेसिप्रोकेट करता है। तो अभी तक ये बात वाज़ा नहीं है कि वो रूस में की पॉलिसी में कितने कामयाब होंगे। रही है आपकी बात कि इन जनरल जो उनकी पॉलिसीज हैं, उनकी पॉलिसीज हैं पॉपुलिस्ट, यानी अमेरिका में जो एक उनका जो वोटर है, एक लेफ्ट विंग सबर्बन रूरल वोटर है, उसको वो मद्देनजर रख के बहुत सारे फैसले करते हैं, बहुत सारे बयानात आ रहे हैं। लेकिन अभी तो इनकी इंतजामिया के 2 माह ही हुए हैं, अभी तो बहुत दिन बाकी हैं। शुरू में पहली टर्म में भी उन्होंने ये किया था कि इस तरह के अचानक बहुत सारे इक़दाम किए थे और फिर उनको आहिस्ता आहिस्ता कुछ को विड्रॉ किया था, कुछ को रिफॉर्म किया था। तो असल पॉलिसीज क्या होंगी अभी कहना जिस तरह से आपने वक्त आएगा तो पता एग्जैक्टली चलेगा। वक्त आएगा तो पता चलेगा। थैंक यू सो मच। इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद थे और मुझे उनकी एक बात बिल्कुल अच्छी लगी, उन्होंने जिस तरह से बात की ना कि अमेरिका जो भी पॉलिसीज बनाता है वो अपने वो सबसे मफाद को पहले देखते अपना हैं। मफाद देखता है, बिल्कुल। उसके बाद ही पूरी दुनिया ऐसा बनाती है। हम नहीं देखते। हम नहीं देखते, हमें ऐसा लगता है कि शायद वो हमारे मफाद में। बिल्कुल। लेकिन खैर इस मुतालिक हम गुफ्तगू कर रहे थे। थैंक यू सो मच वंस अगेन। और यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस।